क्या मसला है? डावला गुड्स। क्या मसला है बेटा? टेंशन होती है बहुत। बात करते हैं। कहाँ से आए? ये मुल्तान से हैं। मुल्तान से हैं जी। क्या मसला था? ये बच्चे को ना जिगर का प्रॉब्लम था, इसकी हम शीजा का भी पहले इसका इंतकाल हो गया जिगर की वजह से। अच्छा। और ये जब हमें किसी ने बिलावरा शरीफ का बताया, अच्छा, तो हम यहाँ पर आए तो इसका ये हाल था कि खाना खाता था और मुंह से पानी भी पीता तो सैर से निकल जाता था। अच्छा। ना खाया जाता ना पिया जाता था। अल्हम्दुलिल्लाह जब पहले दम हमने यहाँ बिलावरा शरीफ में आके करवाया, अभी हम घर नहीं पहुंचे थे कि इसने खाना खाना शुरू कर दिया और माशाल्लाह गाड़ी इसने रस्ते में खुद चलाई थी। सुभानअल्लाह माशाल्लाह। नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, या रसूलल्लाह, नारे हैदरी, नारे गौसिया, खत्मे नबुव्वत, जिंदाबाद। अच्छा माशाल्लाह, इसे मर्ज क्या, तकलीफ क्या थी? इसका ये जिगर का प्रॉब्लम है, विल्सन की प्रॉब्लम है, जिगर के ऊपर कॉपर आ जाता है। अच्छा। और इसके दिमाग तक कैसे जा रहा है? अब डॉक्टर ने कहा जी अब ये माशाल्लाह 70% से ज्यादा बेहतर हो गया। माशाल्लाह। कितना दम कराए? ये हमारी 7 दम हुए हैं। इसके पहला दम व्हील चेयर पे ही आके कराया था। व्हील चेयर अब चलते हो? वो जो दिमाग तक जाता है जिगर का कापर, तो इसकी बहन फोत हो गई है जी। उसकी 8-10 दिन के अंदर ही फोत हो गई। माशाल्लाह माशाल्लाह। यही बीमारी उसी को थी? जी यही बीमारी उसी को थी। आप देखे उसका इलाज नहीं डॉक्टरों से कराया कहीं? डॉक्टरों से बहुत कराया उसका इलाज, वो आईसीयू में 8-10 दिन वहीं पे रही। अल्लाह। तो ये जो है ये बिल्कुल। अब बेटा ठीक हो? आपका नाम क्या है? नबील। अब खुश हो? देखिए ना बात क्या है, जिंदगी तो मेरा खुदा देता है, बंदा किसी को दे नहीं सकता है, लेकिन दर दरवेश पे हाथ, वो कहते ना नगाह मर्द मोमन से बदल जाती है तकदीरें, जो होश होके यकीन पैदा तो कट जाती है जंजीरें, और अल्लाह के बंदू के दरवाजे पे जो आता है ना तो उसके अल्लाह ताला कजा को टाल भी देता है उसे अपने कर्म से। तो देखे ना इसकी साथ की बहन थी, सकी बहन थी, सकी बहन थी, और डॉक्टरी कर रही थी, अगला साल उसका पूरा हो जाता है, डॉक्टर बनने वाली थी। 21 साल की उम्र थी। तो वो 8 दिनों के अंदर फोत, 8 दिन के अंदर। और ये देखे ना अल्लाह के बंदू के पास आए, फिर लोग कहते हैं दौरे जदीद की साइंस, मैं कहता हूँ दौरे कदीम की साइंस। डॉक्टर ने जवाब दे दिया था इसको। हाँ बड़े भाई हैं, इनको भी टोंगा प्रॉब्लम था, बैठ के नमाज पढ़ते थे। मैंने आज ही पहली दफा इधर आए हैं, पहली दफा दम कराया और इंशाल्लाह कुछ सच खुद करा मैंने जमीन में। माशाल्लाह माशाल्लाह। कितने अरसे से? 1.5 साल से मैं एक मसाले वेट से गोटे मेरे सूझते थे, आज पहले दम कराया आपके पास। माशाल्लाह खुद सजा कराया, अल्लाह से दुआ करी अल्लाह ताला बड़े कर्म। मुल्तान के रहने वाले? मुल्तान की जगह के रहने वाले, रेलवे रोड के। रेलवे रोड के? रेलवे रोड के। हाँ जी। अच्छा अच्छा, रेलवे रोड के रहने वाले। क्या काम करते हैं? बिल्डिंग मटेरियल काम है, सीमेंट बजरी का। सीमेंट बजरी का काम है। तो ये इसके 7 दम पूरे हो गए जी? हाँ। 7 दम। अच्छा, पहले दिन जो है व्हील चेयर पे था? बिल्कुल व्हील चेयर। डॉक्टर ने कहा इसका इलाज कोई नहीं है? डॉक्टर ने कहा था हमारे पास नहीं है इलाज इसके। कहा हमारे पास? अमेरिका तक रिपोर्टें भेजी है उसने, कहा नहीं। अमेरिका तक भेजी है जी? और उसका इलाज अमेरिका तक नहीं हो सका? नहीं हो सका। असल बात यह है कि यही बात जो है ना लोगों को पचती नहीं है, हाजमा खराब हो जाता है। हाजमा इसलिए खराब हो जाता है ना कि उनको भी, यहूदियों को यही तकलीफ है ना, यहूदी को यही तकलीफ है कि मुसलमानों में एक ऐसा बंदा निकला है कि जो भूख मारता है तो शफा हो जाती है उनको। अब जिसको भी बताते ना, कोई भी कोई परेशानी बताता, हम कहते हैं सीधा बिलावरा शरीफ चले जाओ, अल्लाह वहीं से आपको शिफा देंगे। क्या बात है, सुभान अल्लाह। देखिए ना यही यही देखिए, मैं आप देखिए ये लंबी लाइन लगी हुई है, हजारों का जमे गफीर आज था, सिर्फ पैगाम ये दे रहा हूँ कि यहूद और कादियानियत को ये तकलीफ है कि हम तो सारी जिंदगी साइंस पर रिसर्च कर रहते थे, ये कुरान से ऐसी शफा निकालते हैं कि हजारों माइल लोगों को फूक मारते और शफा हो जाती। अब देखिए ना इसके साथ की बहन डॉक्टर थी और वो 8 दिन में मर गई, वही मर्ज उसको थी, लेकिन ये क्यों नहीं हुआ? इसकी वजह ये थी कि अल्लाह जब किसी पर कर्म लिखता है तो फिर एक ऐसा रास्ता दिखा देता है, वहां इसे जिंदगी दे देता है। देने वाला जिंदगी मेरा रब है। आप देखें कि वो मर्ज बता रहे हैं ना जिसका इलाज दुनिया में है नहीं, अमेरिका में भी इलाज नहीं है, दुनिया में इलाज इसका मुमकिन नहीं है, कि ये फौरन से पहले दिमाग में अटैक करती है और बंदे को बेहोश कर देती है, कुएं में ले जाती है। वो कितने दिनों में फोत हो गई? 8 दिनों में? 8 दिनों में। बेटा क्या नाम है? लंगर खाया है आपने? आप ठीक है? खाना खाते हैं? दोनों टाइम खाया है। खुश हो आप? खुश है। आप क्या कहना चाहते हैं? हम तो ये कहने चाहते हैं जिसको भी कोई दुख तकलीफ हो वो अल्लाह के बंदे के पास हाजिर हो जाए, इंशाल्लाह वो शिफा अता फरमाई है। आमीन आमीन। कि जो आता है यहाँ से वो शिफा पाके ही जाता है। क्या माशाल्लाह माशाल्लाह। देखिए ना आपकी ये खूबसूरत बात है, बात यह है कि कुछ लोग शफा पा के जाते हैं और कुछ लोग जो इंसानियत के कातिल है ना, इंसानियत को या लोगों के तमाम में वसवसे डालते हैं, लोगों के लिए
برا سمجھتے ہیں وہ بیمار ہو جاتے ہیں، ان کو درباری علی اب لاؤڈ اسپیکر بیمار کر دیتا ہے، کیونکہ وہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہوتی ہے۔ کچھ لوگ، میں ان کے لیے بھی دعا فرماتا ہوں، اللہ انہیں صحت مند کر دے، لیکن بخیل صحت مند نہیں ہوتا۔ اگر بخیل کی بخشش ہوتی تو شیطان کی پہلے ہو جاتی، بخیل شیطان کی قربت سے آتا ہے، ہمیشہ سخی کے دروازے پر کرم برسا رہتا ہے۔ تو دیکھیں آپ، اتنے ہزاروں لوگ موجود ہیں ابھی اس دربار علی اب لاؤڈا شریف میں، ہزاروں لوگ موجود ہیں۔ اب مجھے خوشی ہوئی ہے کہ دیکھیں، جو ڈاکٹر کے پاس گیا وہ دنیا سے گیا، اور جو اللہ کے بندے کے پاس گیا اللہ نے اسے دنیا پہ کرم کر دیا۔ بس اتنا فرق ہے، سبحان اللہ۔ ڈاکٹر کے پاس اس کی سکی بہن تھی، وہ خود ڈاکٹر تھی، وہ گئی تو دنیا سے چلی گئی، اور یہ ادھر اللہ نے ادھر بھیجا تو اللہ نے زندگی عطا فرمائی۔ قضا کو ٹال دیتی ہے دوار روشن زمینوں کی، تو اس لیے میری زندگی کا صلہ یہ رات کی ٹھنڈی راتوں میں کھڑے ہونے کا مجھے یہی ملتا ہے کہ جب اللہ کسی کو صحت دے دیتا ہے یا اللہ اسے زندگی عطا فرماتا ہے۔ کیونکہ میری خوشی دیکھیں نا، کوئی مال کما کر، کوئی دولت کما کر، کوئی کسی وزیر یا مشیر بن کے خوش ہوتا ہے، میں رب سے بیماروں کو شفا لے کر خوش ہوتا ہوں۔ تو اس لیے یہ پیغام ہے، یہ پیغام جو ہے نا، اس پیغام کے اندر نیکی کا پیغام ہے۔ آپ کو دربار علی اب لاؤڈا شریف کے بارے میں کس نے بتایا تھا؟ میں نے فیس بک پہ دیکھا تھا، اور پھر اس نے مشورہ دے کے آپ وہاں چلے جاؤ۔ پھر ہمیں ناروال سے فون آیا، ہمیں گجر والے سے فون آیا کہ آپ لاؤڈا شریف ایک دفعہ جاؤ، تو ہم تو فوراً یہاں پر آئے، اور الحمدللہ جس حالت میں یہ آیا تھا کہ رستے میں سائے رستے بھائی روتا ہوا آیا ہے، کہ اس کو دیکھ دیکھ کے روتا تھا، یہ کس کو اپنے ہاتھ سے کچھ کھلاتا تھا اور یہ سیر سے نکل جاتا تھا، کچھ نہیں کھاتا تھا ماشاء اللہ۔ اس نے واپسی میں ہی خود کھانا بھی کھایا، اور اس نے ماشاء اللہ گھر کے نزدیک پہنچ کے اس کو گاڑی بھی دے دی، اس نے ڈرائیونگ بھی کی۔ کیا بات، اللہ اکبر، رسالت، یا رسول اللہ، حیدری، سپا سالار ختم نبوت، زندہ باد، زندہ باد، ختم نبوت، زندہ باد، زندہ باد۔ ماشاء اللہ، دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہوئی ہے، آپ کتنے خوش ہیں، کتنا خوش محسوس ہو رہے ہیں۔ بات یہ ہے کہ کاش ایمان نہیں، بےمانی سے کام لیا جاتا ہے۔ اگر کسی میڈیکل ڈاکٹر سے ایک بندہ ٹھیک ہو جاتا ہے تو پیسے لگا کر چائنا جا کر، انڈیا جا کر لوگ علاج کرتے ہیں، کہتے فلانا جگر کا ٹرانسپلانٹ کرنے والا بہت ماہر ڈاکٹر ہے، لیکن جب اللہ والوں کی بات آتی ہے تو منہ سارا کھٹا ہو جاتا ہے۔ کیوں کھٹا اس لیے ہوتا ہے نا کہ اللہ والوں کے ساتھ پاس سے دو چیزیں ملتی ہیں، ایک رب کا کرم ملتا ہے اور ایک شفائیں ملتی ہیں، اور رب کا کرم محشر میں بندے کا ساتھ دیتا ہے۔ اس لیے اس دروازے پہ سے دو چیزیں ملتی ہیں، ایک عقیدہ تاجدار ختم نبوت کا پیغام ملتا ہے، اور دوسرا بیماروں کی شفا ملتی ہے۔ تو اگر اس سے جی مجھے ڈیڑھ سال سے میں نماز نہیں پڑھتا تھا نا، بیٹھ کے بیٹھتا کرسی پہ، آج میں نے پہلے دم کرایا آپ سے، پہلا یہ عشاء کی نماز پڑھی ہے، سجدہ زمین سے کرا ہے۔ میں نے ملتان میں سب کو بتایا، کیا بات ہے، سب کو بتایا۔ اچھا یہ بڑی خوبصورت بات بتا رہے ہیں، یہ بات جو لوگ ہیں نا، اور بخیل کی کوئی تصدیق ہے نہیں ہے نا، بات یہ ہے کہ جس نے نہیں ماننا ہے اس نے نہیں ماننا، جس کا کوا سفید ہے اس نے سفید ہی اسے ماننا ہے، کیونکہ اس نے کالا نہیں ماننا ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ بھی کل لوگ کہیں گے سرکار کے یہ کوئی اپنے بندے تھے، وہ یہ سارے میرے بندے ہیں، کیونکہ در درویش میں آئے ہیں، ہم انہیں اپنا سمجھ کے دیکھتے ہیں، ہم مہمان سمجھ کے کہتے ہیں۔ یہ سارے تم سارے کس کے بندے ہو؟ دربار خدا کے بندے ہو، درویشوں کے بندے ہو؟ وہ تمہاری یہ غلط فہمی میں دور کر لیتا ہوں کہ سارے بندے اللہ کے بندو کے ہوتے ہیں، اللہ کے بندو کے پاس رب اسی لیے بندے، انہیں اپنا سمجھ کے ہم دیکھتے ہیں۔ اب کل کوئی دیکھے گا نا، وہ کہے گا جی یہ سرکار کے کوئی خاص بندے تھے، ان کو بڑے پیسے دیے ہوئے تھے، بڑے روپے دیے ہوئے تھے، اس طرح کرتے تو اگر امریکہ کا بھی بجٹ ہو تو اتنے لوگوں میں پورا نہیں ہوتا۔ پاگل دماغ والے لوگ۔ اصل بات یہ کہ آپ دیکھیں نا، آپ بولیں نا، مثال کے طور پہ میرے سے آج دو منٹ پہلے، اس سے پہلے کوئی تو خاص بات نہیں ہوئی، کیونکہ رش بہت زیادہ ہوتی ہے، 20,000 بندہ ہوتا ہے، 25,000 بندہ ہوتا ہے، وہ سارے کے سارے میرے ہوتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ میں فیس بھی اللہ ٹھیک بھی کروں اور ساتھ میں پیسے بھی دوں۔ بیٹی میری فوت ہوئی ہے، 8 دن میں 2,00,000 روپے میرے خرچ ہو گئے ہیں، 8 دن میں، اب یہاں 1 روپیہ بھی میرا خرچ نہیں ہوا۔ دیکھیں نا، آپ کی آپ کا درد کوئی اور نہیں جان سکتا، جس کو درد ہے نا وہی جانتا۔ آپ کو اپنی بیٹی کی جدائی میں کتنی تکلیف ہے؟ بہت تکلیف، بہت تکلیف ہے نا۔ تو جب کوئی آگے سے یہ کہے گا کل فیس بک پہ یا یوٹیوب پہ دیکھ کے کہ جی نہیں یہ کوئی ڈراما تھا، تو خدا کی عذاب اس پہ نازل ہوگا، کسی کے کا دل توڑا نہیں جاتا۔ تو دیکھیں، آپ کا بیٹا ٹھیک ہو گیا نا، تو آپ کو بیٹی کا غم بھول گیا، اگر نہ جانے بیٹا بھی چلا جاتا تو کتنے غمناک ہوتے۔ پہلے کہتے میری ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے،
बेटी जाने की वजह से। अब मेरे बाजू हैं, एक बेटा और है माशाल्लाह, वो हाफिज है, हाफिज कुरान है, हाफिज कुरान है। हाँ जी माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, इससे छोटा जो है। तो आप क्या करते हैं, पीरू पीरू को मानते हैं या नहीं मानते? थे हम तो यहाँ के तो आप बिल्कुल मानते हैं, निगाहें मरते मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। क्या बात है, नहीं मुझे तो वैसे भी मानते रहते सारा का मुझे वैसे मानते किसी जगह बैठ है या नहीं। मैंने अपने घोड़ों का 1.5 साल इलाज कराया, खूब डॉक्टर, कोई फर्क नहीं पड़ा। मैं जब पूछ रहा हूं मौलाना हमीद अली खान साहब हैं मुल्तान में, कल मोहम्मद मियां साहब कहां से, किला किला कासिम बाग से बाग। अच्छा, उनका दरबार है मौलाना अहमद अली खान साहब के बेटे, उनके वालिद साहब भी बैठ रहे हैं, फिर हम उनके बेटे से इधर आके हम इधर ही हमने बैठ की। क्या बात, असल बात किया है ना कि देखो मेरी बात सुनो, खुशबू रखने वाली जो खुशबू की दुकान होती है ना, उसके पास से भी गुजर जाओ ना, अगर वहां से खरीदारी ना करो ना, तब भी तुमसे खुशबू आती रहेगी। और जहाँ कोई बदबू या गटर के पास से गुजर जाओ ना, उसमें छलांग भी ना लगाओ तो बदबू आ जाती है। अल्लाह के वलियों के पास आ जाओ ना, तो अगर वहां से आओ तो कुछ भी नहीं ना, तो खुदा का करम पाके तो पता जरूर। इसलिए इन बदबूदार लोगों से बचा करें, क्योंकि इनके दिल के अंदर से खत्म नबूवत का अकीदा हट गया है। इन्होंने माल को ज्यादा तरजीह दी है, और अल्लाह बड़ा नाराज होता है उन लोगों पे जो ईमान को माल के हाथ भेज देते हैं। तो इसलिए मेरी जिंदगी का तो मिशन यही है, बस या तो बीमारों को शफा मिले या ताजदार खत्म नबूवत की बात। सलामत बेटा, सलामत खुश रहो। देखो ना, आज तेरे बाप ने तुझे चलते हुए देखा, उस बाप की आंखों के अंदर खुशी के आंसू है। अल्लाह हर बच्चे को इसी तरह शफा दे, और उनकी आंखों के अंदर भी खुशी के आंसू है। अल्लाह के हुजूर के सदके से करम और मेहरबानी फरमाए, तमाम उम्मत मुस्लिमा पर खुसूसी करम और मेहरबानी। आमीन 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 आमीन।